बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पे भी उम्मीद करता हूँ सब लोग भी खैरियत होंगे अल्लाह पाक के रहम व करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी हफ्ते का दिन है और काफ़ी सारे दोस्त मुझे कमेंट कर रहे थे कल भी आप कोई हमें सीज़न 2025 की कुर्बानी के लिए कोई बकरों की लाड़ दिखाएं। आज इस टाइम जो पीछे आपको ये बकरे नज़र आ रहे हैं ना, कुल टोटल मेरे पर भी मैंने आपको 11 बकरों की लाड़ दिखानी है। ये कुल टोटल मेरे पर भी 11 बकरों की लाट है और ये 11 बकरे दिखा के ना उसके बाद मैंने आपको 5 गब्बन बकरियां भी इस वीडियो के अंदर दिखानी है। अगर आप दोस्तों ने बकरा ईद 2025 का सीज़न लगाना चाहते हैं, अगर अपने लिए और अगर अपने बच्चों के लिए कुछ आप रोज़गार कमाना चाहते हैं, आज इस तरह की आप बकरों की लाट आज मेरे से ले लेते हैं तो मैं आपको मेरे पर भी खुश नसीब समझूंगा। रेट मेरे पर भी आप पाकिस्तान के हर फार्मों का हर मंडी का रेट चेक करके आप बाद में खलील गुड फार्म का भी रेट लाजमी सुनना है। और ये जो 11 बकरे ना सारे माशाल्लाह मुंह से पक्के खीरे हैं और कुर्बानी 2025 के लिए बेस्ट हैं। मज़ीद मालूमात मैं आपको बाइक कैमरे से दूंगा। रिक्वेस्ट ये वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है, इनका मैंने आपको रेट भी बताना है और आपको सारे बकरे एक एक करके दिखाने हैं। मज़ीद आपको इनकी सही माने में क्वालिटी समझ जाएगी। आज ना कोई रेट आपसे मैंने 35,000 रुपये लेना है, ना कोई 38,000 रुपये लेना है। इंशाल्लाह जब आप रेट सुनेंगे ना, आपने मुझे फ़ौरन निकाल करनी है कि खल भाई ये बकरे आप हमें दे दें। अगर आपको ये लाड़ चाहिए, अगर आपने मेरे डेरे के ऊपर आना चाहते हैं तो राब्ता नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहे होंगे। एक मेरा होगा और एक मेरे छोटे भाई का होगा। सिर्फ 11 बकरे पाल लें। अभी आपको पता है 6-7 माह ईद को पड़े हुए हैं। कम से कम मैं आपको बता रहा हूँ इसमें आपको 8 से 10 लाख रुपए की घर बैठे बचत है। मेहनत आपने करनी है और मेहनत का सिला अल्लाह पाक ने आपको देना है। मज़ीद मालूमात भाई के मैं देता हूँ। अगर वीडियो मेरी पसंद है तो आपने एक लाइक करना है, दूसरा कमेंट में अपने शहर का नाम बताना है और तीसरा ये मेरी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है। और ये है माशाल्लाह मेरे पर भी भाई कैमरे की वीडियो और ये है कुल टोटल माशाल्लाह मेरे पर भी 11 बकरों की लाट है। और 11 बकरों के अंदर आज मैंने 5 से 6 नस्ल के बकरे ऐड किए, जिसके अंदर मेरे पर भी राजनपुरी के अलावा सॉरी मेरे पर भी मैंने आपको 7 माह ईद को पड़े हुए बोला था, तो कम से कम अभी जो ईद को पड़ा ना वो 5 से 6 माह पड़े हुए हैं, ठीक है। और 11 बकरों की जो उम्र है ना, कम से कम जो छोटा बकरा ना वो 9 महीने का है और ज्यादा से ज्यादा मेरे पर भी ये सारे बकरे 10 महीने वाले हैं। और जो आपको रेट बताने वाला हूँ ना, जो दोस्त लाट लेगा मेरी तरफ से पूरे पाकिस्तान में कार्गो भी फ्री होगी। अगर आप दोस्तों को 2 चाहिए 5 चाहिए तो उनका मेरे पर भी रेट आपको ज्यादा पड़ेगा। जो दोस्त लाट लेगा वो फायदे में रहेगा। और इसके अंदर सारे बकरे आप माशाल्लाह चेक कर लें, डबल हड्डी वाले हैं और कोई बकरा इसके अंदर बीमार नहीं है और कोई मेरे पर भी नुक्स वाला नहीं है। लाट अच्छी है, रेट सस्ता है, आपने जल्दी राब्ता करना है मेरे साथ। अगर इस तरह की लाट लेते हैं तो आप मेरे पर भी खुश नसीब भी होंगे और आप मुझे दुआएं देंगे कि खलील भाई आपने बकरे हमें अच्छे दिए थे। अगर किसी बकरे ने मेरे पर भी वजन न किया, अगर किसी बकरे ने कद न किया तो मैं आपको उस चीज़ के डबल पैसे दूंगा। मैंने आज वीडियो जो है ना बनानी है वो मुख्तसर सी होगी। मैं यही कहता हूं कि आप दोस्तों का कीमती टाइम भी जो है ना मैं थोड़ा सा ले सकूं। और जिस भाई को ये 11 के 11 बकरे चाहिए, फाइनल कीमत आपको पूरी लाड़ देंगे। ये जिस भाई को मेरे पर भी 11 बकरे चाहिए ना, फाइनल कीमत आपको पूरी लाड़ देंगे 3.5 लाख रुपए की। फी बकरा दे रहा हूँ आपको 32,000 रुपए के हिसाब से, जिसके अंदर मेरी तरफ से पूरे पाकिस्तान में कार्गो फ्री होगी। इंशाल्लाह आप दोस्त अच्छी मेहनत कर लेते हैं, ईद के ऊपर सिर्फ आपके 3 बकरे आपके पैसे निकाल देंगे, बाकी सारा माल आपको मेरे पर भी फ्री है। और एक एक बकरे का जो जिंदा लाई वेट है कम से कम 30 किलो से लेकर 35 किलो है। जो आप नागरा बीतल देखते हैं ना, बकरे 2-2 और 3-3 मन वजन करते हैं, ये वही बकरे हैं। और जो मजे की बात इनकी खासियत है, आप इनको सर्द इलाके में पालें, आप इनको गर्म इलाके में पालें, आप इनको चराई पे पालें, पहाड़ी इलाके में पालें, ये पूरे पाकिस्तान में कामयाब तरीन ब्रीड है। ये 11 बकरे दिखा के ना उसके बाद मैंने आपको 5 गब्बन पट्टे भी दिखानी इस वीडियो के अंदर। आप दोस्तों ने अगर वीडियो मेरी मुकम्मल देखनी है, अगर आपको बकरे चाहिए मिल जाएंगे, अगर गब्बन पहले उस वाली पट्टे चाहिए तो वो भी मेरे पर भी आपको जो ना मिल जाएंगी। आज मैं सैंपल के तौर पे सिर्फ मेरे पर भी 11 बकरों की लाड़ दिखा रहा हूँ।
اگر آپ دوستوں اس کے علاوہ میرے فارم پہنا چاہتے ہیں، آپ دوستوں کو اور بچوں والی بکریاں چاہیے، پریگننٹ بکریاں چاہیے، مندرے چھترے چاہیے، آپ کو خلیل گوڈ فارم کے اوپر ہزاروں کی تعداد میں مال ملے گا، اور اللہ کے حکم سے چیزیں بھی اچھی ہوں گی، اور میرے پر ابھی جو ہے نا ریٹ بھی سستا ہوگا۔ ابھی سارے بکرے میں آپ کو ایک ایک کر کے دیتا ہوں، اگر خود پال کے اپنی قربانی کریں گے، کیونکہ بکرے بکریاں پالنا یہ ہمارے نبی کی سنت ہے، ایک تو سنت والا کام بھی ہے، اور دوسرا آپ کے میرے پیارے بھی گھر میں برکت بھی ہوتی رہے گی۔ آپ 3,50,000 پیسے اللہ کے حکم سے گھر کی 11 قربانیاں کر سکتے ہیں۔ ابھی آپ کو بکرے میں سارے ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں، آپ مزید ان کی کوالٹی چیک کریں۔ اچھا تو ماشاءاللہ میرے پیارے بھی میں بکرے آپ کو ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں، ایک ایک کر کے اس وجہ سے دکھاتا ہوں، آپ ماشاءاللہ ایک تو ان کے حسن چیک کریں، اور دوسرا آپ کوالٹی چیک کریں۔ آج 50 بکروں کی لاڑ میں سے صرف آج میں نے 11 بکرے چھانٹی ہے، کم سے کم بھی یہ 40,000 روپے کا اکیلا بکرا ہے، یہ بھی میں آپ کو لاڑ میں دے رہا ہوں 32,000 روپے کے حساب سے۔ جتنے بھی بکرے ہیں نا سارے ڈبل ہڈی والے ہیں، اور کوالٹی میں ماشاءاللہ سارے ایک سے بڑھ کر ایک ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ نمبر 1 کے اوپر بکرا ہے، ابھی میں آپ کو 2 نمبر کہتا ہوں، چھوڑ اس مل اس کو جانے دیں۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی ابلک پرنٹ میرا نمبر 2 کے اوپر، آپ ایک تو سنگ دیکھیں، اور دوسرا ماشاءاللہ میرے پر ابھی کوالٹی آپ چیک کرتے جائیں، سارے بکرے ایک نمبر ہوں گے۔ سستا مال کر کے لیتے ہیں آپ، جو سالہ سال اپنی محنت ضائع کرتے ہیں، چیز ایسی رکھیں جب آپ ان کو پالو گے تو انشاءاللہ پھر آپ کو پتا چلے گا کہ خلیل بھائی نے ہمیں اچھے بکرے دیے تھے۔ اگر آپ کو آواز تھوڑی میری صحیح نظر نہ آئے، ٹھیک ہے آواز، تو اس چیز کے لیے مارا، کیونکہ میرا گلا تھوڑا سا خراب ہے اس وجہ سے۔ یہ 2 نمبر بکرا ہے، ابھی میں آپ کو 3 نمبر دکھاتا ہوں، لے جا بھائی۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہا ہے 3 کے اوپر بکرا، آپ اس بکرے کی کوالٹی آپ دیکھیں اور سینہ دیکھیں بکرے کا، اور یہ حسن والے پرنٹ اللہ پاک نے کس طرح ان کو خوبصورت دیا، ٹھیک ہے۔ یہ 3 نمبر کے اوپر آ رہا ہے، ابھی میں آپ کو 4 نمبر کہتا ہوں۔ ایک ایک 2 لینا چاہتے ہیں، کوئی 35 کا ہے، کوئی 38 کا ہے، لاٹ میں 32,000 کے ساتھ دوں گا۔ اگر آپ نے سستے بکرے لینا چاہتے ہیں 20 والا 18 والا، پھر آپ اپنی سالہ سال محنت ضائع برباد کریں گے۔ یہ چیز ایسی پالو کہ پتہ چلے، لے جا اسمیل بھائی اس کو۔ یہ 3 پیارا بھی آپ کو 4 نمبر کہتا ہوں۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہا ہے 4 کے اوپر بکرا، پیور لال ابلک اور ناگرا بیتل میں آتا ہے۔ ایک تو آپ نکوڑا چیک کریں، اور دوسرا فیس اور ماشاءاللہ نسل چیک کریں، اور سنگ بھی آپ دیکھیں۔ اگر آپ دوست کہیں گے نا خسی بھی کروا کے دیں تو خسی بھی آپ کو کروا کے دینے میں نے، لے جب اس کو 4 پیارے، ابھی آپ کو 5 نمبر دکھاتا ہوں۔ اور یہ الحمدللہ سے دوستوں نمبر آ رہا ہے 5 کے اوپر بکرا، پیور لال بیتل۔ ایک تو آپ اس کی کوالٹی چیک کریں، اور دوسرا خوبصورتی۔ بار بار بول رہا ہوں، پھر آپ مجھے سکرین شاٹ بھیج دیتے ہیں، خلیل بھی ہمیں لاڑ میں سے 1-2 بکرا دے دیں، لیکن وہ نہیں دوں گا، ریٹ زیادہ دوں گا، لے جسمیل بس کو۔ اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہا ہے 6 کے اوپر بکرا، شیرا پرنٹ اور ابلک پرنٹ میں، موٹا تازہ اور کان آپ بکرے کے چیک کر ہے یہ، ٹھیک ہے۔ یہ 6 نمبر پہ آ رہا ہے، ابھی آپ کو 7 نمبر کا، تو لے جب اس کو۔ اور یہ ٹائیگر بکرا آ رہا ہے نمبر میرے پر ابھی 7 کے اوپر، ٹھیک ہے۔ ابھی 4 بکرے اور رہ گئے، وہ بھی آپ کو دکھاؤں گا۔ ایک تو سینہ دیکھیں بکرے کا، اور دوسرا کلر ناگرا بیتلی سے کہتے ہیں، یہ بکرا نہیں ٹائیگر بنے گا، آپ نے چیک کرنا ہے، ٹھیک ہے، لے جس میرے بیس کو۔ اور یہ ایک نایاب تحفہ ہے ماشاءاللہ، ابلک اور راجن پوری کراس میں، یہ نمبر آ رہا ہے 8 کے اوپر۔ یہ دکھانا میں نے بکرا آپ کو پہلے تھا، ابھی بعد میں دکھا رہا ہوں۔ یہ نسل میں صاف سے زیادہ ہے، ایک تو آنکھیں لال ہے اور دوسرا ماشاءاللہ سفید ہے۔ دوسری سائڈ دکھا اسمیل بیس کی، یہ چیز آپ چیک کریں، یہ دیکھیں دوسری ماشاءاللہ کجلے میں آتا ہے، ٹھیک ہے، لے جا اس کو۔ سنگ بالکل چھوٹے ہیں، بڑے سنگ نہیں ہیں۔ اور یہ مکھی چینی میں آ رہا ہے نمبر 9 کے اوپر، ٹھیک ہے۔ یہ پیور مکھی چینی، آپ مدرسہ منی چلے جاتے نا، کم سے کم بھی آپ کو 35,000 سے بھی اوپر دیں گے، میں آپ کو دے رہا ہوں 32,000 کے حساب سے، لے جا بھائی اس کو۔ ابھی 2 رہیں گے وہ دکھاتا ہوں۔ اور یہ نمبر آ رہا ہے میرے پر ابھی 10 کے اوپر، ابھی 1 رہے گا نا، وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ 10 نمبر کے اوپر، آپ اس کو بھی چیک کر لیں، بالکل خوبصورت ناگرا بیتل میں بکرا تھا، لے جا اس کو۔ اور یہ آ رہا ہے نمبر لاسٹ کے اوپر 11 کے اوپر، پیور ناگرا بیتل اور سینہ بکرے کا آپ چیک کریں، ابھی آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتا ہوں۔ اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی ویڈیو کین میں دوبارہ بھی آپ کو چلا پلا کے دکھاتا ہوں، دوبارہ بھی ان کا ریٹ آپ بولتا ہوں 3,50,000 روپے کی پوری لاٹ دیں گے، ٹھیک ہے۔ ابھی چل کے نا میں آپ کو وہ گبن پٹھیں دکھاتا ہوں جو میں نے آپ کو وعدہ کیا تھا، ساری ماشاءاللہ لاٹ بہترین ہے، چارہ وغیرہ بھی آپ کو ڈال کے دکھا رہا ہے۔ اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی جو نا میں نے آپ کو وعدہ کیا تھا نا کہ 5 میں نے پٹھیں دکھانی ہے، اور 5 پٹھیں 5 نسل کی ہیں، ایک یہ ناگرا بیتل، ایک شیرا پرنٹ، ایک لال بیتل، اور ایک جو نا لال بیتل رحیم خان والی، اور ایک راجن پوری۔ اور 5 کی 5 ماشاءاللہ میرے پر ابھی بکریاں
1.5 से 2 महीने की प्रेग्नेंट हैं और मुंह से बकरियां सारी खीरी और 2 दांत हैं। इसके अंदर 4 दांत और 6 दांत बकरियां कोई नहीं है। और जिस भाई को मेरे पर भी ये लाड़ चाहिए, कार्गो फ्री होगी, रेट आपको फाइनल बता रहा हूँ, बारगेनिंग मैंने बिल्कुल नहीं करनी, क्योंकि वीडियो वैसे भी आपको पता लंबी बन गई है, क्योंकि बकरे मैंने आपको दिखाए थे। और जिस भाई को ये 5 बकरियां एक ही साथ चाहिए ना, 1.5 लाख रुपए की माशाल्लाह मेरे पर भी पूरी लाड़ देंगे, जिसके अंदर मेरी तरफ से कार्गो आपको फ्री करके देंगे। अभी सारी बकरियां पट्टे में आपको एक एक करके जाता हूँ। अगर अकेले ये बीतल लेना चाहते हैं ये आपको 35,000 रुपए की दूंगा, लाल लेंगे 30,000 रुपए के हिसाब से, बारगेनिंग नहीं होगी, रेट बिल्कुल फाइनल है। सिर्फ 5 बकरियों से आप गोट फार्मिंग करें ना, 1 साल के बाद कम से कम भी आपका फार्म बन जाएगा। ठीक है, अभी आपको एक एक करके दिखाता हूँ। और ये नंबर 1 पे माशाल्लाह बीतल आ रही है, लाल बीतल। आपने पहले वीडियो देखी होगी, लेकिन क्वालिटी वाली पट्टे हैं। मैं भी आपको लोगों की तरह लाटे दिखा के टाइम आपका ज़ाया करूं, एक एक करके चीज दिखाता हूं, आपने नस्लों की पहचान करनी है। ठीक है, ये नंबर 1 पे पट आ रही है। अभी मैं आपको 2 नंबर दिखाता हूँ, ले जसमिल भी। और ये माशाल्लाह मेरे पर अभी नंबर आ रही है 2 के ऊपर नागरा बीतल पट है, और इनका भी जो जिंदा लाइव है 30 किलो से लेकर 35 किलो है। ये भी आपको केवल 35,000 रुपए के देंगे। ये 2 नंबर पे आ रही। अभी मैं आपको 3 नंबर दिखाता हूँ, ले जा इसको। और ये शेरा प्रिंट में आ रही है नंबर 3 के ऊपर। ठीक है, आप इसकी भी क्वालिटी चेक करें। आप बोलेंगे कि खलील भी तारीफ करें, नहीं करा तारीफ मेरे पर अभी हर वीडियो में बोलता हूँ, अल्लाह पाक के ज़ात की। तो जितने भी ये दोस्त मेरी प्रदेश मुल्क से वीडियो देख रहे ना, कोई भी अजीज भाई या कोई कज़न आपका पाकिस्तान में बेरोजगार ना, उनको सिर्फ आप 1.5 लाख से फार्मिंग करवाएं या 3.5 लाख से आप उनको सीजन लगवाएं, घर बैठे आपका फार्म बन गया। ले जब इसको। और ये कजली राजनपुरी में आ रही नंबर 4 के ऊपर। आप मोहम्मदपुर में रेट चेक करना, 38 से 40,000 रुपए में आपको देंगे। आप चीजें देखते जाएं। अभी आपको लाल नंबर दिखाता हूँ, फिर पूरी लाट एक साथ दिखाता हूँ। और ये लाल अबलक में आ रही नंबर लास्ट के ऊपर 5 के ऊपर। ठीक है, अभी चल के ना मैं आप दोस्तों को पूरी लाट एक साथ भी चला पिला के दिखाता हूँ। ले असमेल बेस को। अच्छा, तो माशाल्लाह मेरे पर भी अभी जो है ना मैं वीडियो का आयन करने वाला हूँ दोबारा से। मैंने कहा बकरियां थोड़ी चला पिला के दिखाता हूँ, और ये 1.5 लाख रुपए की आपको पूरी लाट देंगे। मैं भी वीडियो का आयन करने वाला हूँ। ओके दोस्तों, अल्लाह हाफिज।